कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। जैसा कि आपने टाइटल देख लिया होगा, आज मैं आपको हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत के लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त सा वजीफ़ा बताने वाली हूँ, जो आप पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपको हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब होगी। अच्छा, आज मैं आपको ये भी बताऊँगी, अपना एक्सपीरियंस बताऊँगी कि मतलब वो क्या वजूहात होती हैं, वो क्या होता है जो मैंने अपनी ज़िंदगी में नोट किया कि वो क्या वजूहात होती हैं। अक्सर लोग कहते हैं कि हम बहुत ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ते हैं लेकिन हमें हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब नहीं होती। तो मैं आज आपको ये भी बताऊंगी अपने एक्सपीरियंस से कि वो क्या वजूहात होती हैं कि हम दुरूद पाक पढ़ते भी रहते हैं लेकिन उसके बावजूद हमें हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब नहीं होती। वीडियो एंड तक लाजमी देखिएगा। चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। कोई सवाल पूछना हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में जो है ना उनका जवाब दूंगी। हर मुसलमान की ये ख्वाहिश होती है कि हम हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार कर सकें, ख्वाब में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख सकें। इसके लिए बहुत से मुसलमान जो उनको वजीफ़ा पता लगता है वो पढ़ते हैं, जो दुरूद पाक पता लगता है वो पढ़ते हैं। उनकी यही दिली ख्वाहिश होती है कि वो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने ख्वाब में देख सकें। आज मैं आपको एक ऐसा दुरूद पाक बताने वाली हूँ जो आप पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपको हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब होगी। ना सिर्फ ज़ियारत नसीब होगी बल्कि आप अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा इसका फैज़ देखेंगे, बहुत ज़्यादा इस दुरूद पाक को अपनी ज़िंदगी में, बल्कि ये ऐसा दुरूद पाक है जो आपकी नस्लों तक को जो है ना इसका फैज़ पहुँचेगा। आप ये दुरूद पाक अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लीजिए और इसको अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लीजिए, एक तादाद मुख्तस कर लीजिए। अच्छा, यहाँ पर बाज़ लोग कहते हैं दुरूद पाक बावुज़ू होकर पढ़ें, और बेशक बावुज़ू होकर पढ़ें, जितना हो सकता है इंसान को बावुज़ू रहना चाहिए। लेकिन मैं अपना एक्सपीरियंस बता रही हूँ। मैं अब ये नहीं कि मैं कहती हूँ दुरूद पाक आप पढ़ सकते हैं किसी भी टाइम, अगर आपका वज़ू नहीं भी है तब भी आप पढ़ सकते हैं, और ज़रूरी नहीं कि आपको इसके लिए स्पेशली वज़ू करना पड़े। आप किसी भी लेटे जागते चलते फिरते कहीं जा रहे हैं कुछ भी तो आप दुरूद पाक पढ़ सकते हैं, काम करते हुए भी। अब मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रही हूँ, इसके लिए ज़रूरी नहीं, बाज़ लोग कहते हैं कि आप इसके लिए ख़ास तौर पर जो है ना वज़ू करें और उसके बाद आप दुरूद पाक पढ़ें। मैं समझती हूँ दुरूद पाक जो है नूर ही नूर है। ये एक ऐसा नूर है जो पढ़ता जाता है, उसके पास उसके इर्द गिर्द उसका दिल दिमाग हर चीज़ रोशन करता जाता है। दुरूद पाक एक ऐसा वजीफ़ा इसे कह लीजिए, या दुरूद पाक एक ऐसा विरद है जो दुरूद पाक में आज आपको बताइए कुर्ब ख़ास दुरूद पाक भी इसको कहा जाता है। ये जब आप पढ़ेंगे तो आपको ऐसा लगेगा, मतलब आप कोई गलत काम नहीं कर सकेंगे। आपको ऐसा लगेगा जैसे कोई आपको कह रहा है नहीं ये गलत है, आपका ज़मीर बोलेगा नहीं भाई ऐसा नहीं करना, आप उस काम से रुक जाएंगे। आपको अल्लाह ताला एक ख़ास डायरेक्शन दिखाएंगे। अच्छा, इस वीडियो को बनाने से पहले मैंने कई दफ़ा सोचा मैं बनाऊँ ना बनाऊँ। ज़ाहिर है आपको अपने एक्सपीरियंस बताने पड़ते हैं, आपको सारा कुछ बताना पड़ता है। ये नहीं कि मैंने कहीं से देखा है और आपको उठकर आकर बताने पड़ गई हूँ हाँ जी आप ये पढ़ें। ये दुरूद पाक मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है। इस दुरूद पाक की बरकत से आपको हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब होगी और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुर्ब नसीब होगा। और मतलब ना सिर्फ हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बल्कि सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम की भी ज़ियारत जो है ना वो आपको नसीब होंगी ख्वाब में। इसके अलावा औलिया अल्लाह की ज़ियारत नसीब होंगी। इसके अलावा आपके सामने एक मतलब ऐसी दुनिया खुलेगी, कैसा मतलब आपके सामने मैं कैसे आपको अल्फाज में बताऊं कि आपके सामने एक नई दुनिया समझें खुलेगी। और आहिस्ता आहिस्ता अगर आप इस दुरूद पाक को पढ़ते जाएंगे तो आप एक नई दुनिया में, जो कि बहुत ही खूबसूरत एक तसव्वुफ़ की दुनिया जिसे कह लें, वो होगी अगर आप इसे रेगुलर जारी रखते हैं। मैं आपको मशवरा ज़रूर दूंगी, अगर आप हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपने ताल्लुक़ को मजबूत करना चाहते हैं, अल्लाह और उसके रसूल के साथ अपने ताल्लुक़ को मजबूत करना चाहते हैं, तो इस दुरूद पाक को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें। इस दुरूद पाक को ना सिर्फ खुद सीखें बल्कि आगे जितना हो सके लोगों को सिखाएं। मुझे जब फर्स्ट टाइम हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब हुई तो अल्हम्दुलिल्लाह से हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ी खूबसूरत, बड़ी ही बारोब, सफ़ेद दाढ़ी, मतलब बहुत ही खूबसूरत सा चेहरा। उन्होंने मुझे जानमाज़ और जो है एक लोटा दिया। अब मिट्टी का लोटा था जहाँ तक मुझे याद पड़ता है, उड़ने वाली जानमाज़ थी, जंगल था वहाँ पर मुझे उन्होंने फ़र्स्ट टाइम मैंने जब देखा तो उन्होंने मुझे ये अता किए। अच्छा, सेकंड टाइम जब देखा तो सेकंड टाइम हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज़ पढ़ रहे थे, पीछे बैक साइड पे मैं थी, दरमियान में फासला था, दरमियान में जो था ना काफ़ी फासला था, पीछे जो है ना मैं खड़ी थी, शायद मैं भी नमाज के लिए खड़ी थी। काफ़ी टाइम हो गया इस ख्वाब को। जब थर्ड टाइम देखा तो थर्ड टाइम था कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहाबा इकराम जो है उनका जस्द मुबारक जो है वो कब्र में रख रहे थे या निकाल रहे थे, आप कुछ जहन में ठीक से नहीं है, मतलब तो वो कब्र मुबारक में रख रहे थे उनका जस्द मुबारक और मैं पास बैठी थी, उनकी कब्र मुबारक के पास बैठी थी। तो मुझे सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम फरमाते हैं कि आप दुरूद पाक पढ़ें।
اچھا اسی طرح میں جب بھی خواب دیکھتی، جب بھی مجھے کوئی خواب آتا، کوئی فوت شدہ لوگ آتے، کچھ بھی آتا، تو وہ مجھے ہمیشہ یہی کہتے، میں ان سے پوچھتی مجھے کوئی نصیحت کیجیے۔ خواب میں جو تھا نا جو فوت ہوتے تھے لوگ، تو ان سے پوچھتی تھی کہ مجھے کچھ نصیحت کیجیے، تو وہ مجھے کہتے تھے کہ آپ درود پاک پڑھیں۔ مجھے بہت مطلب اس طرح سے خواب آتے کہ درود پاک پر بہت زیادہ مجھے جو ہے نا فورس کیا جانے لگا کہ آپ درود پاک پڑھیں۔ اور الحمدللہ سے جب درود قرب خاص میں نے پڑھنا شروع کیا تو اس کے ایسے ایسے فیض دیکھے جو بیان کرنا بھی شاید میں آپ کو شاید الفاظ میں وہ باتیں بیان نہ کر سکوں۔ تو اسی لیے میں کہتی ہوں جب آپ یہ درود پاک پڑھیں گے تو اس کا فیض، اس کی کرامات آپ خود دیکھیں گے اور آپ خود محسوس کریں گے۔ ہاں وہ کیا وجہ ہے کہ جب آپ درود پاک پڑھتے ہیں اور آپ کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب نہیں ہوتی یا ہم وہ چیز ہی حاصل نہیں کر پاتے جس مقصد کے لیے ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں، لیکن جب ہماری کمائی میں حرام شامل ہو جاتا ہے، سود شامل ہو جاتا ہے، تو ہم ان تمام فیض، ان تمام برکات سے جو ہے نا محروم ہو جاتے ہیں۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں ہم بہت درود پاک پڑھتے ہیں لیکن ہمیں زیارت نصیب نہیں ہوتی۔ میں نے جو اپنی زندگی میں دیکھا ہے، اپنے ارد گرد دیکھا ہے، تو میں نے یہی ایکسپیرینس کیا ہے کہ جب ہماری کمائی میں حرام شامل ہو جاتا ہے تو ہم ان برکات سے مطلب محروم ہو جاتے ہیں۔ باقی یہ کہ خواب دکھانا اللہ تعالیٰ جو ہے اللہ تعالیٰ دکھاتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہر سب پر کرم کریں، اپنی طرف سے سب کوشش کر رہے ہوتے ہیں، اپنی طرف سے سب محنت کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اچھا درود پاک سے ہوتا کیا ہے؟ میں آپ کو بتاؤں، اگر کمائی جو ہے حرام بھی آ رہی ہے نا تو درود پاک کی برکت سے اللہ پاک اس حرام کمائی سے نجات دے دیتا ہے۔ اور آپ کے اگر دل میں جستجو ہے کہ اللہ پاک ہمیں حرام کمائی سے بچا یا اللہ ہمیں حلال دے، تو آپ کا اللہ پاک جو ہے نا کوئی نہ کوئی راستہ نکال دیتے ہیں۔ آپ کی صرف لگن ہونی چاہیے، آپ میں جستجو تو ہونی چاہیے نا۔ بعض لوگ کہتے ہیں، عورتیں کہتی ہیں بھائی جدھر مرضی سے آئے بس کما کے لاؤ اور کھلاؤ ہمیں، حلال حرام کا فرق وہ نہیں دیکھتی، یا مرد بھی نہیں دیکھتے۔ تو اس لیے جو ہے نا ایک تو اپنے مردوں کو اتنا فورس نہ کریں کہ وہ کچھ بھی کما کے کہیں سے بھی حرام لے کر آ جائیں، اور بس جو ہے اللہ پاک کا شکر ادا کریں۔ اگر آپ کے گھر میں حلال رزق آ رہا ہے تو اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کریں کہ اللہ پاک آپ کو حلال رزق سے نواز رہا ہے۔ اور یقین جانیں اس حلال رزق کی عبادتیں اور جو آپ عبادت کرتے ہیں، درود پاک پڑھتے ہیں، یہ قبول ہی قبول ہے۔ آپ جو حلال رزق کھا کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں نا، تو وہ میں کہتی ہوں اگر آپ 5 وقت کی نماز بھی پڑھتے ہیں تو اگر کوئی حرام رزق کھا کر رات دن کھڑا رہتا ہے عبادت کے لیے، تو میں کہتی ہوں آپ کی 5 وقت کی نماز قبول ہی قبول ہے۔ ہو سکتا ہے اس کی ساری رات کی عبادتیں جو ہے نا وہ ریجیکٹ ہو جائیں۔ درود پاک میں آپ کو بتا دیتی ہوں، آپ اس کو نوٹ کر لیجئے درود پاک کو، اور اس کو لکھ لیجئے اور جتنا ہو سکے شیئر کیجئے۔ درود پاک کا نام ہے درود قرب خاص، اس کا نام ہے یہ ہے جی اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی اللہ۔ یہ درود پاک جتنا ہو سکے ڈیلی کا آپ نے اپنی روٹین میں شامل کرنا ہے۔ اگر 1000 دفعہ پڑھ سکتے ہیں تو سبحان اللہ، لیکن جتنا بے شک 100 دفعہ ڈیلی کا پڑھیں، آہستہ آہستہ اپنی اس کی تعداد بڑھاتے رہیں۔ ڈیلی کا آپ نے اسے اپنی زندگی میں شامل کر لیں۔ کوشش کریں ہر بندہ اپنا 1 کروڑ دفعہ درود پاک اپنی زندگی میں پڑھنے کی نیت کر لیں۔ لیکن نیت آپ کر لیجئے اور ساتھ ساتھ پڑھتے رہیے، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ جو ہے نا آپ کی مدد بھی کریں گے، اور پورا ہونا نہ ہونا نصیب کی بات ہے، لیکن یہ کہ آپ کو اس کا ثواب مل جائے۔ اور بہت سے لوگ جو ہے نا وہ ماشاءاللہ سے پورا کر بھی لیتے ہیں، تو آپ نیت اپنی کر لیجئے، باقی ساتھ جتنا ہو سکے آسانی کے ساتھ 100 دفعہ 200 دفعہ کوشش کریں، 1000 دفعہ اگر آپ ڈیلی کا پڑھ سکتے ہیں درود پاک کو تو اپنی روٹین میں شامل کر لیجئے۔ چلتے پھرتے جس ٹائم بھی جیسے بھی آپ کو آسانی ہونا تو پڑھ لیجئے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے اس کا فیض، اس درود قرب خاص کا، تو آپ خود حیران ہوں گے۔ اور آپ پھر جس طرح میں آج آپ کو بتا رہی ہوں انشاءاللہ تعالیٰ آپ بھی سب کو بتائیں گے کہ جس کے یہ فضائل ہیں، آپ انشاءاللہ تعالیٰ اس کو آگے بڑھائیں گے۔ مجھے اس کے بہت زیادہ فیض حاصل ہوئے، مجھے مطلب 2 ایسے فیض اور بھی حاصل ہوئے جو کہ میں کہتی ہوں بتاؤں گی تو کہیں ریاکاری میں شامل نہ ہو جائیں۔ کچھ چیزیں جو ہے وہ رکھنی چاہیے اپنی آخرت کے لیے بھی، تو بس وہ اگر بتانے کا مقصد صرف یہ کہ آپ موٹیویٹ ہوں۔ میرے پاس ایک چیز تھی، مجھے پتہ تھی، میں نے اس سے فیض حاصل کیا، تو پھر میرا دل کیا کہ آپ کو بھی پتہ ہو۔ رمضان مبارک کا مہینہ ہے تو میری طرف سے ایک تحفہ آپ سمجھ لیجئے۔ ظاہر درود پاک تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک بھیجنا، ان کے آل پہ درود پاک بھیجنا ایک نور ہی نور ہے، لیکن میرے پاس میں نے سوچا کہ میں اپنے سبسکرائبر کو ایک چیز جو میرے پاس ہے، جو مجھے پتہ ہے، تو میں آپ کو بھی ضرور اس چیز کے بارے میں بتاؤں تاکہ آپ بھی اس سے فیض حاصل کریں۔ ظاہر ہے جب بھی آپ درود پاک پڑھیں گے تو مجھے بھی ثواب ہوگا، اور مجھے اپنی دعا میں ضرور یاد کیجیے گا۔